अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तू मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। इस्लामी तारीख में आज मदीने के कबाइल से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माहिदे का जिक्र है। पहले एक दुआ सुन लें। जब कोई शख्स मुसलमान होता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे नमाज सिखाते, फिर उसे हुक्म फरमाते कि इन कलमात से दुआ किया करे। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वरहमनी वहदनी वरज़ुक़नी वजबुरनी वरफ़ानी। ये दुआ मैंने पहले भी आपको किसी वीडियो में डाली भी थी और बताई भी थी। अगर आपको देखना है लिखी हुई भी तो आप किसी दूसरी पहली वाली जो वीडियो गुजर चुकी है उसमें देख सकते हैं। इसका मतलब है अल्लाह मुझे माफ़ फरमा दे, मुझ पर रहम फरमा, मुझे हिदायत दे, मुझे आफियत दे, मुझे रिज़्क़ दे, मुझे बुलंद मर्तबा अता फरमा और मेरे जो नुकसान हो चुके हैं उनको पूरा कर दे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि सबसे अफजल दुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। अब सुनिए इस्लामी तारीख। मदीना तैयबा में मुख्तलिफ नस्ल व मज़हब के लोग रहते थे। कुफ़ार और मुशरिकीन के साथ यहूद भी एक लंबे ज़माने से आबाद थे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना पहुँचने के बाद हिजरत के पहले ही साल मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान बाहिमी ताल्लुकात खुशगवार रखने के लिए एक बैनुल अक़वामी माहिदा फरमाया ताकि नस्ल व मज़हब के इख्तलाफ के बावजूद कौमी यकजहती और इत्तेहाद व इत्तेफाक कायम रहे और हर एक को एक दूसरे से मदद मिलती रहे। यह माहिदा हुकूक इंसानी की सच्ची तस्वीर थी। तमाम लोगों को पूरे तौर पर मजहबी आज़ादी हासिल थी। शहर में अमन व अमान और अदल व इंसाफ कायम करने और जुल्म व सितम को जड़ से ख़त्म करने का एक कामिल व मुकम्मल कानून था, बल्कि इसको दुनिया का कदीम तरीन बाकायदा तहरीरी दस्तूर कहा जा सकता है, जो मुकम्मल शक्ल में आज भी मौजूद है। इस माहिदे पर मदीना और इसके आसपास रहने वाले कबाइल से दस्तक भी लिए गए थे, इन्हें सिग्नेचर भी लिए गए थे। जैसे कि आजकल लोग कहते हैं गैर मुस्लिम के तलवार से सब फैला, या मुसलमानों कहते हैं कि मार दो सबको, गैर मुस्लिमों को उनको ज़िबा कर दो या उनको तलवारों से काट डालो। तो ये सब कितना गलत है। देखिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बाहमी ताल्लुकात के लिए भी एक माहिदा किया था। वहाँ पर यहूदियों से ज़्यादा तो कोई दुश्मन था ही नहीं उस ज़माने में। क्या हर ज़माना आज तक यहूदियों से ज़्यादा यहूदी और मुसलमान और ईसाई सब तीनों हमेशा ही एक दूसरे के मतलब लड़ते ही रहे, दुश्मनी फैली रही। तो इसलिए वो लोग ज़्यादा रहते थे वहाँ पर मदीने में, तो उनसे बाहमी ताल्लुकात के लिए माहिदा किया गया कि कोई एक दूसरे को, चाहे हमारे मज़हब अलग है, नस्ल अलग है, मगर हमें फिर भी यहाँ पर कानून के साथ इत्तेफाक से रहना है। एक माहिदा किया गया, उसमें सबके तहरीरी दस्तखत हुए। तो ये कैसे हो सकता है? वो माहिदा आज भी कहीं बाहर मौजूद है, इंटरनेशनल लाइब्रेरी में आप देख सकते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा, खुशहाली आम होने की खबर देना। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मुझसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तेरी उम्र ज़्यादा होगी तो तू देखेगा कि आदमी मुट्ठी भर सोना और चांदी खैरात के लिए लाएगा और मोहताज को तलाश करेगा, लेकिन इसे कोई सदका लेने वाला नहीं मिलेगा। बुखारी 3595। फायदा उलमा ने लिखा है कि हज़रत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह अन्हु की उम्र 120 साल हुई और ये पेशन गोई हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के ज़माने में पूरी हुई कि ज़कात लेने वाला कोई मोहताज और मुफलिस नहीं मिलता था। आजकल तो देखिए फ़कीर कितने ही मालदार हों मगर वो मांगते ज़रूर हैं। पहले तो ये था कि अगर एक वक्त का खाना मिल जाता था तो वो ज़कात नहीं लिया करते थे। जब उन्हें 2-2 वक्त और 3-3 वक्त फाक़े करना पड़ते थे तब वो ज़कात और खैरात लेते थे। मगर आजकल तो बड़े बड़े मालदार फ़कीर हैं और फिर भी घर घर मांगते हैं, पता नहीं उनको देना कैसा है।
پھر بھی جہاں تک ہو سکے ایسوں کو دیجیے جو واقعی بہت زیادہ مجبور ہیں۔ ایک فرض کے بارے میں، غسل میں پورے بدن پر پانی بہانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جسم کے ہر بال کے نیچے ناپاکی ہوتی ہے، لہٰذا تم بالوں کو دھو اور بدن کو اچھی طرح صاف کرو۔ غسل میں پورے بدن پر پانی پہنچانا فرض ہے۔ ترندی 106۔ ایک سنت کے بارے میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہ کو یہ دعا پڑھ کر دم کیا کرتے تھے: اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من کل شیطان وہامۃ ومن کل عین لامہ۔ یہ میں نے آپ کو پچھلی کسی ویڈیو میں پڑھ کے بھی سنائی تھی اور بتائی تھی کہ یہ پڑھا کریں بچوں پر۔ حسن حسین علیہ السلام پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم دم کیا کرتے تھے۔ پھر سے سن لیجیے: اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من کل شیطان وہامۃ ومن کل عین لامہ۔ ترجمہ ہے: میں اللہ تعالیٰ کے پورے کلموں کے ساتھ ہر شیطان اور ہر تکلیف دینے والے جانور اور ہر نظر لگنے والی آنکھ سے پناہ چاہتا ہوں۔ بخاری 3371۔ پرانی کسی ویڈیو میں یہ دعا ہے۔ ایک اہم عمل کی فضیلت: پسند کے مطابق ہدیہ دینا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی اپنے مسلمان بھائی سے کسی ایسی چیز کے ساتھ ملاقات کرے جس سے وہ خوش ہوتا ہو تو اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن خوش کر دے گا۔ طبرانی صغیر 1175۔ حدیث سے معلوم ہوا کہ کسی دینی بھائی کے یہاں جاتے وقت اس کی پسند کے مطابق کوئی چیز پیش کرنا چاہیے، اس سے اللہ کی رضا و خوشنودی حاصل ہوتی ہے۔ ایک گناہ کے بارے میں، یتیموں کا مال کھانا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یتیموں کے مال ان کو دیتے رہا کرو اور پاک مال کو ناپاک مال سے نہ بدلو، اور ان کا مال اپنے مالوں کے ساتھ ملا کر مت کھاؤ، ایسا کرنا یقیناً بہت بڑا گناہ ہے۔ سورہ نساء 2 آیت۔ دنیا کے بارے میں، دنیا سے بہتر آخرت کا گھر ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، دنیا کی زندگی سوائے کھیل کود کے کچھ بھی نہیں، اور آخرت کا گھر متقیوں یعنی اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والوں کے لیے بہتر ہے۔ سورہ انعام 32 آیت۔ آخرت کے بارے میں، دوزخ کی دیوار۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دوزخ کی آگ کی قناتوں کو 4 دیواروں نے گھیر رکھا ہے، اور ہر ایک دیوار کی چوڑائی 40 سال چلنے کے برابر ہے۔ قرآن سے علاج۔ سورہ بقرہ سے علاج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے گھروں میں سورہ بقرہ پڑھا کرو، اس لیے کہ شیاطین و آسیب اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے۔ مستدرک 2062۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیث قدسی بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے میرے بندو، میں نے اپنے اوپر ظلم کو حرام کر دیا ہے اور اس کو تمہارے درمیان بھی حرام کر دیا ہے، لہٰذا تم ایک دوسرے پر ظلم مت کیا کرو۔ مسلم 6572۔ اس لیے اگر کوئی مسلمان کسی پر ظلم کرتا ہے تو وہ مسلمان کہلانے کے لائق نہیں ہے۔ جو بات قرآن اور حدیث میں آ گئی اس کے خلاف کرنا یہ اس کو کفر میں داخل کر دیتا ہے، اور ظلم تو بہت ہی بڑا گناہ ہے۔ اللہ سب کو بچا کر رکھے، اور مجھے بھی کسی پر ظلم کروں یا کوئی مجھ پر ظلم کرے۔ اللہ حافظ۔